अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इद्दत में निकाह के केस का फ़ैसला कल महफूज किया गया। आज ये फ़ैसला आ रहा है। मैं आपको तमाम तफसीलात बताता हूँ जो अब तक सामने आई हैं। किस तरह से जिरा हुई, इमरान खान ने कर्नल साहब को कैमरे में देख के क्या कहा, जज साहब ने ऐसी कौन सी कार्रवाई बिल्कुल दिलावर और जुल्करनैन की तरह दोहराई है, और इमरान खान को कौन सी डील ऑफर हुई है जिसे उन्होंने लात मार दी है, जबकि सज़ा क्या सुनाई जा सकती है, इस पर मैं अभी इस वीडियो में बात करूंगा। नाज़रीन कराम, इद्दत में निकाह के केस में बुशरा बीबी ने जो बयान दिया है वो यूं है कि अप्रैल 2017 में खबर मानिका ने उनको ज़ुबानी तलाक दी थी। उसके बाद अपनी इद्दत मुकम्मल करने की खामद के घर में ही जैसे कि कुरान का हुक्म है सूरत तलाक में, उस हुक्म के मुताबिक बुशरा बीबी ने इद्दत पूरी की और फिर वो अपनी वालिदा के घर चली गई। और उसके बाद इमरान खान से तो अगले साल जनवरी में उनका निकाह हुआ। सो अगर इस तलाक से महीने गिने तो तकरीबन 7 से 8 महीने बनते हैं जिसके बाद उन्होंने शादी की। उन्होंने कहा कि मेरा कोई दूसरा निकाह नहीं हुआ। इमरान खान ने बताया कि खबर मानिका को अरेस्ट किया गया या अगवा किया गया, वो गायब रहा, फिर आया और उसके 10 दिन बाद उसने ये दरख्वास्त दे दी। यानी ये एक कॉम्प्रोमाइज्ड शख्स है। मुफ्ती सईद के ऊपर भी बड़ी ज़बरदस्त जिरा हुई कि किस तरह आप एक साजिश का हिस्सा थे, फिर आप वादा माफ गवाह बन गए और उसके बाद से अब तक देखें चल रहे हैं। सलमान अकरम राजा के हवाले से रिपोर्ट हो रहा है कि उन्होंने बहुत ज़बरदस्त दलाइल दिए। अगर ये फैसला पहले से लिखा हुआ ना होता कोर सेल की तरफ से, यानी अभी लिखवाया हुआ फैसला सुनाया जाना है, तो यकीनी तौर पर यह केस उन्होंने जीत लेना था। और सलमान अकरम राजा को कम से कम मैं बहुत ज़बरदस्त वकील मानता हूं। मैं ये बार बार कह चुका हूं, बहुत ज़बरदस्त तरीके से बात करने का फ़न जानते हैं, कानून आइन और लॉ पर बड़ी ज़बरदस्त गिरफ्त है और वैसे भी उनकी बड़ी बात करने का ढंग है। मुझे यकीन है कि जो लोग रिपोर्ट कर रहे हैं वाकई उन्होंने शानदार दलाइल दिए होंगे और मेरे ख्याल में जज अगर हलाली तो हुआ तो उसके पास किसी किस्म की कोई एडवर्स जजमेंट देने का ऑप्शन ही नहीं होगा। लेकिन यहाँ पे तो मल्टीपल ऑप्शन सामने आ रहे हैं। कोई कह रहा है कि कोड़ों की सज़ा होगी, कोई कहता है 5 साल कैद की सज़ा होगी, कोई कहता है कि सज़ाए मौत ही ना दे दी जाए, यानी पर्ची ही मिक्स ना हो जाए। इद्दत में निकाह के केस में कोई हुदूद ऑर्डिनेंस लगने जा रहा है, क्या करने जा रहे हैं इसमें? जाहिर है कि ऐसी सज़ाएं हाई कोर्ट्स में नहीं चल सकती। इस पर तो आमिर फारूक खुलकर कह चुके हैं कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला मौजूद है, 39 दिन में मामला होना है। तो अब ऐसा लगता है कि इद्दत के निकाह को छोड़ के ये बाकी गवाहों में कहीं इसको भी ना डाल दें कि इमरान खान ने शादी से पहले नाजायज़ ताल्लुकात रखे, यानी जनाब बिर रज़ा का केस ना बना दे। इस किस्म की जजमेंट आ सकती है क्योंकि इनके मकासद हैं। जो भी कोई सज़ा होगी उससे इमरान खान को फ़र्क नहीं पड़ता। 14 साल की ये पहले ही सज़ा दे चुके हैं। ये सज़ाएं जाहिर है कि जब तक हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट से फाइनल नहीं हो जाती कोई सख्त से सख्त सज़ा, इवन सज़ाए मौत पे भी अमल दरामद नहीं हो सकता। इस केस में तो कुछ ऐसा है ही नहीं कि सज़ाए मौत ही दे दें। वैसे कोई पता नहीं, पर्ची में ये भी लिख दें क्योंकि इनके बाप का मुल्क है। लेकिन मैं वैसे आपको बता रहा हूं कि इन सज़ाओं की कोई वैल्यू नहीं है। असल में ये सज़ा इसलिए देना चाहते हैं कि इलेक्शन से पहले फिर अगले 5 दिन ये मुसलसल अखबारों और मीडिया को बयानियाँ दे चुके हैं और मैं आपको बता रहा हूँ मालूमात की बुनियाद पर ये कह दिया गया है मीडिया को एडवांस में कि ये आपने बयानिया चलाना है कि ये बदकिरदार इंसान है, इसकी बीवी बदकिरदार इंसान है, ये जानी है। ये बयानिया पिछले 10 सालों से हम सुन रहे हैं, 12 सालों से ये बयानिया कोर सेल ही चला रहा है, 10-12 साल से। ये जो कहते हैं ना कि इमरान खान तो लाडला था तो ये इसलिए लेकर आए थे, ये किताब किसने लिखवाई थी पिछले इलेक्शन से पहले? ये भी कोर सेल ने लिखवाई थी। इमरान खान के खिलाफ बार बार मजहबी तौहीन की बातें कहां से आ रही थी? ये कोर सेल से आ रही थी। नून लीग की इतनी औकात नहीं है कि इतना वो सोशल मीडिया की कैंपेन्स बनाए और इतने सारे ग्राफिक्स बना के हर चीज़ तैयार कर ले। इनकी औकात नहीं है, ये इनके लेवल की बात नहीं है, इससे बहुत ऊपर की बात है। तो ये मुसलसल इमरान खान को टारगेट करते चले आ रहे हैं। तो अब ये चाहते हैं कि इमरान खान की किरदार कुशी की जाए। बार बार मेरे दिल में रह रहा है कि ये ख्याल आ रहा है कि एक शख्स पूरी कौम को एक बात बताता है कि घबराओ ना, सच बोला करो, हक के साथ खड़े हुआ करो, अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर की तबलीग करता है, उसका अमली नमूना बनकर दिखाता है।
لیکن پھر کیا کہتا ہے کہ جب تم اس رستے پہ چلو گے تو تمہاری کردار کشی ہوگی، تمہیں تکالیف پہنچائی جائیں گی، لیکن عزت اور ذلت اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اب یہ قرآن میں بھی لکھا ہوا ہے کہ عزت اور ذلت اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ تو رہ کر میرے دل میں یہ خیال آتا ہے کہ یہ اس بندے کو ذلیل کرنا چاہتے ہیں، یہ ایسا فیصلہ سنانا چاہتے ہیں جس میں اس کو ذلیل زیادہ کر سکیں، نیریٹو بنا سکیں، بد کردار ہونے کا نیریٹو بنا سکیں، ایک بندے کے نکاح جیسی پاک چیز کو گندہ کر سکیں، جبکہ وہ حلفیہ بیان دے چکا ہے کہ کچھ غلط رشتہ تو دور کی بات ہے، میں نے بشرا بی بی کو پہلی بار دیکھا ہی نکاح والے دن ہے، یعنی میں نے چہرہ بھی کبھی نہیں دیکھا، یہ حلفیہ بیان عمران خان نے دیا ہے، لیکن سزا سنانے والے ذلیل کرنا چاہتے ہیں، سوچتے ہیں کہ ہم خدا بن بیٹھے ہیں تو وہ کریں گے، ان کو اپنے خدا ہونے کا بڑا یقین ہے، لیکن یہاں بڑے بڑے فرعون آئے ہیں، پھر اللہ نے ان کو غرق بھی کیا۔ تو رہ کے مجھے خیال آتا ہے کہ میرا رب اپنے بندے کو ذلیل نہیں ہونے دے گا، کیونکہ عزت اور ذلت اس کے ہاتھ میں ہے، اور ایک بندہ اس پر ایمان رکھ کے جب اتنی بڑی جنگ لڑ جاتا ہے تو وہ اس کو ذلیل نہیں ہونے دے گا۔ یہ جو مرضی کر لیں، ان کی کوئی کمپین عوام پہ اثر نہیں ڈالے گی۔ یہ 90 کی دہائی کی ساری گیمز ڈال رہے ہیں، عوام بہت آگے جا چکی ہے، عوام فیصلہ کر بیٹھی ہے اور کسی فیصلے سے کوئی فیصلہ تبدیل نہیں ہو سکتا۔ ناظرین اکرام، عمران خان نے کنفرم کر دیا ہے کہ ڈیل کی آفر تھی۔ جب عمران خان اٹک جیل میں تھے تو ڈیل کی آفر بشرا بی بی کے ذریعے کی گئی تھی کہ 3 سال تک آپ بنی گالہ میں بیٹھ جائیں، یعنی ہاؤس اریسٹ کی بنیادی طور پر بات کی جا رہی ہے، کیونکہ اس ٹائم 3 سال کی سزا ہوئی تھی توشہ خانہ کیس میں، تو یہ کہا جا رہا تھا کہ 3 سال آپ بنی گالہ میں گزار دیں، خاموش رہیں 3 سال بعد بے شک سیاست میں واپس آ جائیں۔ اب 3 سال کیوں کہا گیا، آپ یہ ذرا سمجھ لیں۔ عمران خان گرفتار ہوتے ہیں 5 اگست 2023 کو۔ پاکستان میں ایک ایسی نوکری ہے جس کی ایکسٹینشن کا وقت جب آتا ہے تو پاکستان کو درم برہم کر دیا جاتا ہے، اور یہ مسلسل 76 سالوں سے چل رہا ہے۔ 3 سال خاص طور پر اس لیے کہا گیا ہے کہ اس دوران ایک ایکسٹینشن ہو جانی ہے جو کہ مین گول ہے، اس کو نیشنل سیکیورٹی کہا جا رہا ہے کہ دیکھیں عمران خان آ گیا تو نیشنل سیکیورٹی خطرے میں پڑ جائے گی، یعنی میری ایکسٹینشن خطرے میں پڑ جائے گی، مینز نیشنل سیکیورٹی خطرے میں پڑ جائے گی۔ میرا ہمیشہ سے ماننا ہے کہ 6 یا 7 لاکھ ہیں، ہر کوئی اس عہدے کے اہل ہے، ہر کوئی بہادر ہے، ہر کوئی لائق ہے، کسی ایک بندے کے ناگزیر ہونے کی کوئی صورت ہے ہی نہیں۔ عمران خان نے ایکسٹینشن دے کے تاریخی غلطی کی تھی جس کا آج وہ خمیازہ بھگت رہے ہیں۔ نہ ایکسٹینشن دیتے عمران خان، یہ سب نہ ہوتا پاکستان کے ساتھ، یہ ان کی تاریخی غلطی تھی اور وہ یقیناً اس بات کو سمجھتے ہیں، اکنالج کرتے ہیں، ایڈمٹ بھی کر چکے ہیں۔ تو 3 سال کی ڈیل کا مقصد ہی یہی تھا کہ 3 سال میں ایک ایکسٹینشن اور ہو جائے، باقی لوگوں نے جو جو عہدے لینے ہیں وہ لے چکے ہوں گے اور معاملات ان کے مزید کنٹرول میں جا چکے ہوں گے۔ اس دوران عمران خان کے خلاف نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو کھلا بیانیہ دیا جائے گا کہ دیکھیں عمران خان نے ڈیل کر لیا، خاموش ہو گیا ہے، گھر جا کے بیٹھ گیا ہے، اور اس طرح سے عمران خان کو اتنا ذلیل کیا جائے گا 3 سال کہ وہ اگر واپس بھی آتا ہے پولیٹکس میں تو اس کی نواز شریف اور زرداری سے زیادہ عزت نہیں بچے گی۔ گیم اس طرح ڈالی جاتی ہے۔ میں پچھلے سال سے کہہ رہا ہوں کہ خان صاحب سانپ اور بچھو پہ بھروسہ کر لیجئے گا، ان پہ بھروسہ مت کیجئے گا۔ بچھو کی آپ کو پتہ ہے نا فطرت کیا ہے، وہ ڈستا ہے، جو مرضی کر لو، اس کو دودھ پلاؤ، اس کو کمر پہ بٹھاؤ، پانی میں پار لگاؤ، وہ پھر بھی ڈسے گا لازمی۔ تو ان پہ بھروسہ نہیں کیا جا سکتا، یہ قابل بھروسہ لوگ نہیں ہیں، یہ میں نے بار بار ویڈیوز میں کہا ہے۔ تو خان صاحب خود کہتے ہیں کہ میری ماں مجھے کہتی تھی کہ تم بہت جلدی بھروسہ کر لیتے ہو، بہت نقصان ہوگا تمہیں زندگی میں، تمہارا کیا بنے گا۔ امید ہے کہ خان صاحب نے یہ بات پکی دل میں بٹھا لی ہے کہ سب پہ بھروسہ کیا جا سکتا ہے، ان پہ نہیں کیا جا سکتا۔ یہ اسرائیل آپ سے تسلیم کروانا چاہتے تھے خان صاحب، اور اس کے بعد آپ کو یہودی ایجنٹ کہہ کے حکومت سے بھی نکال دیتے۔ یہ اس طرح کھیلتے ہیں۔ اب تو ہمیں سارا سسٹم ختم سمجھ آ گیا ہے نا، خود محب وطن جبکہ سیاستدان غدار، کیونکہ اسرائیل کو تسلیم کیا، لیکن کروایا کس نے؟ لیکن خود محب وطن رہیں گے۔ یہ گیم اس طرح ڈالتے ہیں۔ تو کل سماعت کے دوران ایک بار پھر عمران خان نے کیمرے کی طرف دیکھ کر کہا کہ کرنل صاحب پہ بہت دباؤ ہے، بہت پریشر ہے، کیونکہ 13-14 گھنٹے سماعت چل رہی ہے اور پھر جج صاحب بھی حق دفاع نہیں دیتے۔ عمران خان کے وکیل سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ بشرا بی بی کی فیملی سے ہم کسی کو وٹنس لانا چاہتے ہیں، جج نے اجازت نہیں دی۔
इसी बुनियाद पर साइफर केस भी कितना कमजोर था कि विटनेस कैसे आप नहीं लाने दे सकते, ये तो आप कर ही नहीं सकते, ये तो फेयर ट्रायल ही नहीं है, लेकिन नहीं लाने दिया गया विटनेस। सो ये तो तय है कि इन्होंने कोई ना कोई सज़ा देनी है। सज़ा कैसी होनी है? ह्यूमिलिएट करने वाली, जिससे जलील कर सकें। ये खुदाई के दावेदार आपे से बाहर हो चुके हैं। अल्लाह ताला की लाठी बड़ी बेआवाज़ है और अल्लाह ताला का इंतकाम बड़ा हो सकता है। अल्लाह की एक सिफत अल मुंतकिम भी है, वो इंतकाम लेने वाली ज़ात है ऐसे लोगों से जो जुल्म में हदें पार कर जाते हैं, और अल्लाह नहीं माफ़ करता हद से गुजर जाने वालों को। नाज़रीन किराम, आखिर में एक सवाल छोड़े जा रहा हूँ, आप मुझे इसका ज़रूर जवाब दीजिएगा। जो कहता है कि हल्फ की पासदारी करो और पाकिस्तान के आइन के ताबे रहो, उसको इसराइल और भारत का एजेंट करार दे दिया जाता है। एक सवाल है मेरा, इसराइल और भारत का इसमें क्या फ़ायदा है कि मुल्क आइन के मुताबिक चले और सब अपने हल्फ की पासदारी करें? इसराइल और भारत भला ऐसा क्यों चाहेंगे? तो नाज़रीन किराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।